बस स्टॉप पर खड़ी वो बस के इंतज़ार में थी जब सियाह सिविक उसके पास से गुजरी थी। जवेरिया बेसाख्ता पीछे हटी थी। गाड़ी की स्पीड कुछ ज़्यादा तेज़ होने की वजह से उसके कदम पीछे हटे। कहर भरी आंखों से उसने गाड़ी को देखा, लेकिन वो गाड़ी आगे जाकर रुक गई। गाड़ी दोबारा पीछे की जानिब आई। जवेरिया को वो गाड़ी जानी पहचानी लगी। गाड़ी बिल्कुल जवेरिया के बराबर में रुकी और स्याह शीशा नीचे होते ही जिस शख्स का चेहरा सामने आया, जवेरिया उस चेहरे को देखकर हवास पाख्ता हुई थी। हेलो जवेरिया। उप्स, मिस जवेरिया। सन ग्लासेस थोड़े से नीचे खिसकाकर अबरू उचकाए उसने जवेरिया को पुकारा। पहचाना नहीं मिस जवेरिया? हमदान सिद्दीकी। अभी चंद दिन पहले ही तो मुलाकात हुई थी, क्या भूल गई मुझे? कार्ड अब भी तुम्हारे बैग में मौजूद है, नहीं तो यकीन कर लो। नहीं यकीन तो देख लो। जवेरिया को उसके पुरयकीन लहजे पर हैरत हुई थी और हाथ बेसाख्ता बैग पर गया। उसे कैसे पता चला? जवेरिया खुद से मुखातिब हुई। अरे अपने नन्हे से दिमाग पर ज़्यादा जोर ना डालो। मैंने कहा था मुकाबिल को एक नज़र में पहचान लेता हूँ। तुम जितना भी छुपाओ मैं जान जाऊँगा, तमस्खराना अंदाज में कहकर उसने आंख का कोना दबाया था। दूसरी मुलाकात और दूसरी मर्तबा ही वो ज़िंदगी में किसी से डरी थी। उसका पुरयकीन लहजा किसी अनहोनी का पता दे रहा था। मुलाकात का मुंतज़िर रहूँगा। चलता हूँ मिस जवेरिया। अपने मखसूस अंदाज में 2 उंगलियां माथे पर टिकाकर वो गाड़ी आगे बढ़ा गया था। जवेरिया सुन्न होते दिमाग के साथ गाड़ी की धूल देखती रह गई। न जाने क्या बला थी जो हाथ धोकर पीछे पड़ गई थी जवेरिया के। भाभी जी, सुना है भाई आ रहे हैं। कमरे में आते ही मारिया ने गौर अफशानी की थी। शीशे के आगे बैठी मुंतहा ने एक नज़र मारिया की जानिब देखा और दोबारा फेस मास्क लगाने में मगन हुई। अरे भाभी जी, क्या हुआ? आज जुबान बंद है। खैर तो है? भाई के आने पर भी कोई रिएक्शन नहीं। उसे चुप देखकर वो हैरान हुई थी। हाँ खैर है, बस मैं तुम्हारी ज़ुबान के जोहर देख रही हूँ जो मेरे भाई के आने की वजह से कितनी तेज़ चल रही है। मुंतहा ने दूबदू जवाब दिया। मुंतहा, यकदम ऊंची आवाज़ में वो चिल्लाई और बाजू पर चुटकी भरी। ओह ना करो, फेस ख़राब हो जाएगा मेरा। सदा की स्किन के मामले में हसास मुंतहा को अपने फेस की फिक्र हुई। मुंतहा, मेरी इस निकम्मी बेटी को भी कुछ लगा दो। कमरे में दाखिल होते फिर दोस्त बेगम ने मीठी नज़र मुंतहा की जानिब डालकर कहा, लग ही नहीं रहा कि अगले हफ्ते इसका निकाह है। बाल देखो जैसे झाड़ियाँ हों, और स्किन का तो मैं क्या कहूँ बेटा, ज़रा इसे समझाया करो, मेरी तो एक नहीं सुनती। फिर दोस्त बेगम के मुंह से अपने बारे में सलवातें सुनकर मारिया बदमज़ा हुई। अम्मी, मुझे ये रंग बिरंगे मास्क लगाने का कोई शौक़ नहीं, ये काम आपकी बहू अच्छे से कर लेती है और उसे ही करने दें। मुंह बनाकर कहती वो साइड टेबल पर पड़े मैगजीन को देखने लगी। देखा तुमने इसको कैसे आगे से मेरी बात से इनकार करती है? बेटा अब तुम ही इसे सुधार सकती हो। फिर दोस्त बेगम थक कर चेयर पर बैठी। मुंतहा ने एक आंख से उन्हें इशारा दिया था और मास्क का बाउल लेकर धीरे से चलती मारिया के करीब आई और बिना उसे संभलने का मौका दिए उसके दोनों गालों पर मास्क लगाया। मारिया ने लाख हाथ पांव मारे, लेकिन मुंतहा अच्छी तरह काबिज हो चुकी थी उस पर। 1 हफ्ता हो चुका था जवेरिया को जॉब करते हुए। बारहा उसका हाशिर से सामना हुआ और बारहा उसे हाशिर की नज़रों में कुछ अलग सा महसूस हुआ। हाशिर की बोलती नज़रों को वो अच्छे से समझ सकती थी, लेकिन वो हाशिर को कोई मौका नहीं देना चाहती थी। आज भी ऐसा ही हुआ था। दोनों इकट्ठे लिफ्ट में दाखिल हुए और आज भी हाशिर की नज़रें उसके चेहरे पर थीं। बार बार वो उसे मुखातिब कर रहा था और किसी न किसी फ़ाइल का जिक्र करता रहा। शाम तक उसे किसी न किसी फ़ाइल के लिए ऑफिस में बुलाता रहा। अरीबा को भी ये सब बहुत अजीब लग रहा था। जवेरिया उसको हाशिर की सेक्रेटरी और ख़ुद का वजूद एक आम वर्कर का लग रहा था। कुछ दिन बचे हैं निकाह में हाशिर बेटा, और आप अब तक नहीं पहुँचे। बच्चियों ने शॉपिंग के लिए जाना था और आफाक का मारिया से पर्दा है, तो आप ही घर के बड़े फ़र्द हैं जो उनको शॉपिंग पर ले जा सकते हैं। आपकी बहन का निकाह है और आप ही देर से आएंगे तो बाकी मेहमानों से हम क्या उम्मीद रखें। हमने आपकी रुखसती की बात मान ली, अब आप पर फ़र्ज़ है कि आप हमारी बात मानें और कल गांव आ जाएं। बच्चों की बहुत सी तैयारियां बाकी हैं। आगा जान की बात सुनकर वो सोच में डूबा था। कल जाना उसको एक कठिन फैसला लग रहा था, लेकिन लाडली बहन के लिए जाना भी ज़रूरी था। कल की मीटिंग भी ज़रूरी थी और जाना भी ज़रूरी था। अजीब दोराहे पर आ रुका था। कुछ सोचकर उसने अरीबा को कैबिन में बुलाया। कुछ देर बाद वो अंदर आई। अरीबा, मेरी मीटिंग कल 12 बजे की तय करवाओ उनके साथ। शाम में मुझे हवेली के लिए निकलना है और हाँ, मैं 5-6 दिन में लौट आऊँगा। कोई शिकायत नहीं होनी चाहिए मुझे, वरना अंजाम की जिम्मेदार तुम खुद होगी। धमकी आमेज लहजे में कहता वो अरीबा को हल्कान कर गया। जी सर, मैं समझ गई। अरीबा महज मिनमिना कर रह गई। ये एक लग्जरी ऑफिस का मंजर था। डार्क मैरून पेंट कोट में मलबूस विंडो के करीब खड़ी वो अपनी सेक्रेटरी की आज की डिटेल सुन रही थी। ऑफिस की हर चीज़ में नफासत झलक रही थी।
جلال کے سنس کے ساتھ میٹنگ فکس ہو گئی ہے میم، اور اس میٹنگ میں ہمدانی امپائر اور صدیقی امپائر دونوں کمپنی کے آنرز موجود ہوں گے۔ ویل ڈن الینا، اس گڈ نیوز کے لیے میں نے بہت انتظار کیا ہے۔ کل ان دونوں کمپنیز کے لیے انوکھا دن ہوگا۔ ایل کے کمپنی کے آنر کو انہوں نے بہت ہلکا لے لیا ہے۔ تنزیہ مسکراہٹ کے سنگ اس نے اپنی سیکرٹری کو کہا، الینا کل کا دن بہت اسپیشل ہے میرے لیے، اور میٹنگ کے بعد شام کو ایک پارٹی ارینج کرو اور دونوں کمپنیز کے آنرز کو اس پارٹی کا انویٹیشن بھیجنا۔ پارٹی ایسی ہونی چاہیے کہ سب دیکھ کر دنگ رہ جائیں، مجھے کوئی بھی کمی نہیں چاہیے، سمجھ گئی؟ اور میرے ڈریس کا آرڈر کر دو، اسپیشل گاؤن ہونا چاہیے میرا، اور صرف ایک ہی پیس ہو، اس کی ایک کاپی بھی موجود نہ ہو۔ از دیٹ کلیئر؟ جی میم، دھیمی مسکان کے سنگ کہتی وہ آفس روم سے پارٹی کے ارینجمنٹ کے لیے نکل گئی تھی۔ یہ ڈیل ہمیں ہر حال میں سائن کرنی ہے ورنہ کروڑوں کا نقصان ہو جائے گا، حاشر نے دھیمے سے سجاد صاحب کو کہا تھا۔ میٹنگ روم میں اس وقت ملک کے تمام بزنس مین اپنی پوری تیاری کے ساتھ موجود تھے۔ یکدم لوگوں کی نظر گلاس ڈور کی جانب بڑھی۔ حاشر کے ماتھے پر بل نمایاں ہوئے۔ اپنے رقیب کو دوبارہ اپنے روبرو دیکھ کر اس کے غصے میں اضافہ ہوا تھا۔ ڈارک چاکلیٹی پینٹ کوٹ میں ملبوس غازان صدیقی بالکل سامنے کی ٹیبل پر دوسری جانب آ کر اپنے خوبرو حلیے میں کرسی پر بیٹھا تھا۔ غازان نے ایک نظر بھی حاشر کی طرف ڈالنا ضروری نہیں سمجھا۔ یکدم ہال میں اندھیرا چھایا تھا اور ایک LED روشن ہوئی تھی۔ میٹنگ کے درمیان میں ہی گلاس ڈور دوبارہ اوپن ہوا۔ بلیک گلاسز لگائے لیڈی پینٹ کوٹ میں ملبوس 26 سالہ ایک لڑکی ہال میں داخل ہوئی۔ لمبے بالوں میں پونی ٹیل تھی، ہائی ہیل پہنے وہ غازان صدیقی کے ساتھ موجود کرسی پر بیٹھی۔ غازان کو اس کی جرأت حیران کر گئی، لیکن مقابل موجود لڑکی نے بنا کسی کی جانب دیکھے LED پر نظر ٹکائی۔ مس لائبہ، مجھے آپ ہی کا ویٹ تھا، سربراہی کرسی پر بیٹھے جلال سنس کے آنرز نے شگفتگی سے کہا۔ کرسی پر بیٹھی اس لڑکی نے محض سر اس بات میں ہلایا۔ کچھ دیر تک میٹنگ جاری رہی اور فیصلے کی گھڑی بس نزدیک ہی تھی۔ یہ پروجیکٹ ایل کے سنس کمپنی کو ملتا ہے، ان کے شیئرز اس پروجیکٹ میں سب سے زیادہ ہیں۔ روح فرسا خبر حاشر اور غازان پر قہر بن کر ٹوٹی اور لائبہ نے بے ساختہ کرسی سے ٹیک لگا کر اپنی فتح کو محسوس کیا تھا۔ اپنی سماعت پر حاشر کو شبہ ہوا تھا، یہ پروجیکٹ اس کے ہاتھ سے ایسے نکلے گا اس نے سوچا بھی نہیں تھا۔ حیران تو غازان بھی تھا، یہ جنگ تو حاشر اور غازان کے بیچ تھی، لیکن پھر یہ تیسرا کون آ گیا تھا جس کو وہ دونوں جانتے بھی نہیں تھے۔ حاشر تیزی سے اٹھ کر میٹنگ روم سے نکلتا چلا گیا۔ غازان کے لیے پروجیکٹ کچھ خاص اہمیت کا حامل نہیں تھا، لیکن محض حاشر کی وجہ سے وہ اس جنگ میں شریک ہوا تھا اور پروجیکٹ دونوں کے ہاتھ سے جا چکا تھا۔ کانگریٹس مس ایل کے، چہرے پر مدھم مسکان سجائے لائبہ خان کو وش کیے وہ وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ اپنی جیت کی مبارک اس نے خوشی سے لی تھی۔ لائبہ خان نے اس کی پش کو دیکھ کر تنزیہ مسکرائی اور پروجیکٹ کے پیپرز لیے ٹیبل کی جانب بڑھی۔ یہ کیسے ممکن ہو گیا؟ میں نے اپنی آدھی پراپرٹیز پروجیکٹ میں لگائی تھی لیکن میرے ہاتھ کچھ نہیں آیا۔ کیوں؟ ایسا کیوں ہوا سجاد صاحب؟ اور وہ لڑکی کون تھی؟ پہلے کبھی نہیں دیکھا اسے، اور ایل کے سنس کمپنی تو پچھلے دنوں بند ہونے والی تھی، پھر یہ کیسے اوپر آ گئی؟ میٹنگ کا غصہ اور کچھ حویلی جانے کی فکر حاشر کے دماغ میں سوار ہو چکی تھی۔ سر، اس بات کا تو مجھے بھی نہیں پتا کہ اس کمپنی نے کیسے پروجیکٹ حاصل کر لیا۔ سجاد صاحب بھی اس پروجیکٹ کے حوالے سے بہت فکر مند تھے۔ شام تک اسے حویلی کے لیے نکلنا تھا، لیکن وہ پروجیکٹ حاصل کر کے ہی جانا چاہتا تھا، لیکن عین موقع پر وہ پروجیکٹ اس کے ہاتھ سے نکل چکا تھا۔ فون پر ہوتی مسلسل بیل کو نظر انداز کیے وہ اپنی ہار کا غم منا رہا تھا۔ ایل کے کمپنی میں وہ نیو آنر کون تھی؟ آفس میں سگریٹ پر سگریٹ پھونکتا وہ لائبہ خان کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ پہلی مرتبہ کسی لڑکی سے اس کا مقابلہ ہوا اور پہلی مرتبہ میں ہی وہ ہار چکا تھا۔ ایل کے اینڈ سنس کمپنی سے اس کے ماضی میں بہت اچھے تعلقات رہے، لیکن پھر ارباز خان کی موت کے بعد اس کمپنی کے حالات خراب ہوتے چلے گئے۔ ارباز خان کی پراسرار موت کا کسی کو کچھ پتہ نہیں چل سکا۔ دروازے پر ہوتی دستک نے اسے سوچوں سے باہر نکالا۔ سر، یہ آپ کو انویٹیشن کارڈ آیا ہے۔ روم میں داخل ہوتے غازان کی سیکرٹری نے کارڈ اس کی جانب بڑھایا۔ کس کا کارڈ ہے؟ غازان نے اس سے پوچھا۔ سر، ایل کے سنس کمپنی کی جانب سے کارڈ ہے۔ کارڈ دیکھ کر وہ حیران ہوا۔ 10 گھنٹے کے اندر پارٹی کا ارینج کرنا غازان کو حیران کر گیا۔ شام تک وہ حویلی میں موجود تھا۔ سب سے ملنے کے بعد وہ اپنے کمرے میں لیٹا جویریہ کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ جویریہ کو سوچتے آج کی ہوئی پہلی ہار بھول گیا تھا وہ۔ نہ جانے کیسا خمار تھا اس کی جھلک کا کہ اسے سب کچھ ہوا میں معلق ہوتا محسوس ہو رہا تھا۔ یاد تھی تو بس جویریہ، دل ایک ہی نام کی مالا جپ رہا تھا۔
منتہا سے اس کا سامنا نہیں ہو پایا تھا اور یہ ایک طرح سے اس کے لیے سکون کا باعث بن گیا۔ چند دنوں میں ہی جویریہ اس کے حواسوں پر بری طرح سوار ہو چکی تھی۔ کمرے پر ہوتی دستک پر اس نے یس کہا تھا۔ اپنے سامنے جویریہ کو دیکھ وہ حیران ہو گیا۔ ایک خواب کسی کیفیت میں وہ اس کی جانب بڑھا۔ مقابل موجود منتہا ہاتھ میں کافی کا مگ لیے لرزتی سی کمرے کے بیچوں بیچ کھڑی حاشر کو اپنی جانب بڑھتا دیکھ رہی تھی۔ فردوس بیگم نے آج زبردستی اسے حاشر کے کمرے میں بھیجا تھا۔ کمرے کا ملگجا اندھیرا منتہا کو حواس باختہ کر گیا۔ تم یہاں کیسے؟ قریب کھڑے ہو کر اس نے دھیمے لہجے میں استفسار کیا تھا۔ وہ میں کافی دینے آئی تھی۔ کافی کو سائڈ ٹیبل پر رکھ کر وہ کمرے سے باہر جانے کے لیے مڑی جب مقابل شخص نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے اپنی جانب کھینچا۔ اس حملے کے لیے وہ تیار نہیں تھی اور سیدھا اس کے ساتھ جا لگی۔ منتہا کی جان حلق میں اٹکی تھی جب بازو سے پکڑ کر اسے اپنے روبرو کھڑا کیا اور چہرے پر اپنے گرم ہاتھوں کا ہالہ بنایا اور منہ سے محبت بھرے پھول برسائے۔ کہاں جا رہی ہو مجھے چھوڑ کر؟ مجھے محسوس تو کرنے دو کہ تم میرے قریب ہو، بھاری لہجے میں کہتا وہ منتہا کی جان لینے کے درپے تھا۔ تمہاری خوبصورتی اور پاکیزگی مجھے اپنی جانب کھینچ چکی ہے۔ میرے پتھر دل میں تمہاری ایک جھلک نے درار ڈال دی ہے۔ میں ایک سخت پتھر تھا لیکن تمہاری ایک جھلک نے میرے پتھر دل کو دھڑکنے پر مجبور کر دیا۔ کیا جادو کیا ہے تم نے؟ دونوں ہاتھوں سے اس کا چہرہ تھامے نہ جانے وہ کون سی دنیا میں گم تھا۔ چہرے پر پڑتی گرم سانسیں منتہا کی جان ہلکان کر رہی تھی۔ ایسا تو کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ حاشر یوں اچانک اس کے قریب آئے گا۔ ہاں حاشر، چھوڑیں حاشر۔ منتہا دھیما سا منمنائی لیکن مقابل کا دل و دماغ ایک کیفیت میں جکڑا تھا۔ جس گہرے نایاب کی تلاش میں یہ دل تھا، جس سادگی کو میں نے پسند کیا تھا، میں پسند کرتا تھا، وہ مجھے مل گئی۔ میری ہو جاؤ۔ دو لفظی التجا نے گویا منتہا کو سانس روکنے پر مجبور کر دیا۔ دل خوشی کے مارے سینے میں تیزی سے دھڑکنے پر مجبور ہو گیا۔ آنکھوں کی جوت روشن ہوئی، گال تپ کر لال ہوئے تھے۔ کچھ حاشر کے گرم ہاتھوں کی حدت نے گالوں کی گرماہٹ میں اضافہ کیا۔ تیزی سے گال کی جانب جھک کر اس نے اس کی نرماہٹ کو محسوس کیا۔ منتہا کو آج اپنی جان نکلتی محسوس ہوئی تھی۔ اس کی کمزور سی گرفت میں محض وہ پھڑ پھڑا کر رہ گئی۔ حاشر، چھوڑیں۔ حاشر کے ہاتھوں کو اپنے چہرے سے ہٹانے کے لیے اس نے اپنے لیکن مقابل لگتا تھا کہ آج منتہا کی جان لینے کے درپے تھا۔ منتہا کے ہاتھ کا لمس حاشر کو ہوش کی دنیا میں واپس لا پٹک گیا تھا۔ اپنے قریب منتہا کو دیکھ کر آنکھوں میں شدید حقارت چمکی تھی اور اپنی بے اختیاری پر شدت کی شرمندگی محسوس ہوئی تھی۔ پل بھر میں اس نے اس کو خود سے دور دھکیلا اور بے ساختہ آنکھیں میچ کر رخ موڑ گیا۔ اتنی بے اختیاری، وہ بھی مجھ سے؟ نہیں، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ منہ میں بڑبڑاتے اس نے خود کو جھنجھوڑا تھا۔ اپنی حرکت پر اسے پچھتاوا ہو رہا تھا۔ منتہا، ایک سیکنڈ سے پہلے میرے کمرے سے باہر نکل جاؤ ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، بنا مڑے اس نے کہا تھا۔ اور تمہاری ہمت کیسے ہوئی میرے کمرے میں آنے کی؟ حاشر کی دھاڑ نما آواز سے منتہا یکدم سہمی۔ کچھ دیر پہلے پھول برساتا لہجہ اب آگ اگل رہا تھا۔ منتہا یکٹک اس کی پشت دیکھ رہی تھی لیکن سمجھ بوجھ کچھ نہیں آ رہی تھی۔ جاؤ منتہا یہاں سے، یکدم وہ اونچی آواز میں چلایا تھا۔ منتہا کی جان حلق میں اٹکی تھی اور کاجل بھری آنکھوں میں نمی جھلکی تھی۔ تیزی سے اٹھ کر وہ کمرے سے نکلتی چلی گئی۔ رات کے وقت بستر پر لیٹی وہ ہمدان کو سوچ رہی تھی جس نے دوسری ملاقات میں ہی اسے پریشان کر دیا تھا۔ ایک بلا کی طرح وہ اس کے پیچھے پڑ گیا تھا۔ دل تھا کہ اس کی جانب کھنچتا چلا جا رہا تھا۔ کارڈ کا اتنا یقینی سے کہنا اسے مزید پریشانی میں ڈال گیا۔ آپی، آج ماموں دوبارہ آئے تھے اور ان کا ایک ہی مطالبہ ہے۔ میں نے کام شروع تو کیا ہے لیکن ابھی کچھ فائدہ نہیں ہوا۔ مائرہ کی آواز سن کر وہ چونکی تھی۔ ہاں، کیا کہہ رہی ہو؟ آپی، ماموں کی بات کر رہی ہوں۔ آپ کو کیا ہوا ہے؟ نہ جانے کون سی دنیا میں گم رہنے لگی ہیں آج کل۔ خیر تو ہے؟ آفس کے معاملات تو ٹھیک ہے نا؟ مائرہ نے آگے ہو کر جویریہ کے بازو پر ہاتھ رکھ کر اسے استفسار کیا۔ ہاں، سب ٹھیک ہے، بس پک اینڈ ڈراپ کا مسئلہ ہے، وہ حل ہو جائے تو سب ٹھیک ہو جائے گا۔ کل سر سے بات کروں گی اور لون کا بھی پوچھوں گی، اگر ملا تو ٹھیک ورنہ کچھ سوچتی ہوں۔ تم امی کا خیال رکھا کرو، مجھ سے تو وہ اچھے طریقے سے بات نہیں کرتی، تم ہی ان کے قریب ہو تو خیال رکھا کرو۔ اب سو جاؤ، صبح مجھے جلدی جانا ہے ورنہ اس روٹ کی بس چلی جاتی ہے۔ ذرا سا مسکرا کر کہتی وہ کروٹ بدل گئی اور مائرہ بھی چت لیٹی کل کے بارے میں سوچنے لگی تھی۔
हाशिर के कमरे से निकलकर वो भागती हुई सीधा अपने कमरे की जानिब आई थी। धाड़ से दरवाज़ा खोलकर वो अंदर आई और धूंकने की तरह चलती सांस के साथ वो बेड पर गिरी। खुशी और गम की कैफियत इकट्ठी हावी हुई थी। हाशिर का नर्म गर्म रवैया मुंतहा की समझ से बाहर था। न कभी पहले वो उसके ऐसे करीब आया था और न ही कभी उसे ऐसे धुतकारा था। मुखातिब भी बहुत ही कम करता था। हाशिर, क्या हो आप मेरे लिए? अब्रे रहमत हैं या वबाले जान? आपका ये उलझा रवैया किसी दिन पागल कर देगा मुझे। आंसू लड़ी की मानिंद आंखों से बह रहे थे। गाल पर अब भी दहकता लम्स महसूस हो रहा था उसके हाथों का। अल्फाज अब भी कानों में गूंज रहे थे। किस पर यकीन करती, उन मोहब्बत भरे अल्फाज पर या आखिर में हुई धुतकार पर? नहीं हाशिर, मुझे आपसे जवाब चाहिए और आप जवाब देंगे मुझे। उसने सोच लिया था कि वो हाशिर से हिम्मत करके बात करेगी, फिर बेशक जो भी नतीजा निकलता, लेकिन एक मर्तबा वो उससे बात करना चाहती थी। इम्पोर्टेड सूट पहने, घने बाल सेट किए, हल्की बड़ी दाढ़ी में वो आज की पार्टी में मौजूद तमाम मर्दों में नुमायां लग रहा था। दोनों भाई इकट्ठे फार्म हाउस में दाखिल हुए। अपने भाई की पर्सनालिटी से वो हमेशा ही मरूब रहा था। उनकी लुक, उनकी ड्रेसिंग सबसे अलग थलग और इनफरादी होती। भाई, आज की पार्टी में तो आप हसीनाओं पर कहर बनकर सितम ढाएंगे। हमदान ने धीमे से गाजान के कान की जानिब झुककर कहा था। शट अप, और मुझे तुम किसी लड़की के साथ खड़े हुए नजर ना आओ, समझ गए? गाजान ने उसे धमकीनुमा अंदाज में कहा था। ओके भाई, समझ गया। लड़की के पास नहीं, लेकिन हसीना के पास खड़ा हो जाऊंगा। आप मेरे बड़े भाई हैं, आपकी बात कैसे टाल सकता हूँ? एक आंख दबाकर कहता वो गाजान को मुस्कुराने पर मजबूर कर गया। लबों को दोनों जानिब फैलाकर उसने मखसूस मुस्कुराहट दी। भाई, कभी कभी खुलकर भी हंसा करें। मैं तो आपके कह कहे सुनने के लिए भी तरस गया हूँ। मुंह बनाकर कहता वो सामने देखने लगा। जस्ट शट अप, तुम्हारी बड़बड़ कम नहीं हो रही। मैं यहीं से वापस चला जाऊंगा अगर ये कम ना हुई बड़बड़ाहट तुम्हारी। ओके भाई, मैं शट अप हो गया। चलें आगे बढ़ें। मिस एल के हमारी जानिब भी आ रही है। हमदान ने बहुत मुश्किल से उसे पार्टी के लिए मनाया था और मज़ीद कोई उल्टी बात करके वो उसे वहाँ से जाने से मजबूर नहीं कर सकता था। हेलो मिस एल के। लाइबा के करीब आते ही हमदान ने अपना हाथ आगे किया। हेलो मिस्टर हमदान। लाइबा ने भी अपना नर्म हाथ हमदान को मिलाकर जवाब दिया। हेलो मिस एल के। गाजान ने महज मुंह से हेलो कहा, हाथ बढ़ाने की उसने जहमत नहीं की थी। लाइबा खान उसका एटीट्यूड देखकर महज तंजिया सा मुस्कुराई। ये आपके लिए मिस एल के। फूलों का बुके हमदान ने लाइबा की जानिब बढ़ाया। एंड कॉन्ग्रेचुलेशंस मिस एल के। गाजान ने भी उसे मुबारकबाद दी। थैंक्स मिस्टर गाजान एंड हमदान। मुझे अफसोस हुआ कि आप ये प्रोजेक्ट हार गए। लाइबा ने तंज के तीर चलाए थे। अफसोस मत कीजिए, अफसोस मत कीजिए मिस, अपनी जीत को एंजॉय करें। बिजनेस की दुनिया में हार जीत तो चलती ही रहती है। अगर हम इन छोटी मोटी हारों पर परेशान होने लगेंगे तो फिर हमसे बड़ा बेवकूफ़ कोई नहीं होगा। हमदान को उसका लहजा अजीब लगा। इससे पहले कि गाजान कुछ बोलता, हमदान ने फ़ौरन लाइबा को जवाब दिया। दैट्स ग्रेट मिस्टर हमदान। एनीवे, कम एंड एंजॉय द पार्टी। एक तीखी नज़र गाजान की जानिब डालकर वो आगे बढ़ गई। हमदान को उसकी नज़र ने चौंकाया। अपने भाई पर किसी की तीखी नज़र बर्दाश्त करना हमदान के लिए मुश्किल हुआ था। डाइनिंग टेबल पर बैठा वो आगा जान से बातों में मसरूफ था जब मुकम्मल स्याह लिबास में लिपटी मुंतहा डाइनिंग रूम में दाखिल हुई थी। लबों पर मखसूस गुलाबी लिपस्टिक, हाथों में पहनी चूड़ियाँ और मस्कारा और लाइनर से मुज़य्यन आंखें देखकर हाशिर के माथे की रगें तनी थी। एक नज़र डालकर उस पर वो दोबारा आगा जान की जानिब मुतवज्जो हुआ। कुछ देर में आफाक भी नक्शा डाइनिंग हॉल में मौजूद था। आगे बढ़कर उसने हाशिर के सामने हाथ बढ़ाया। दोनों बहन भाइयों को देखकर हाशिर का तनफ्फुर सवा नेज़े पर पहुंचा था। एक नज़र उसने आगा जान पर डाली और हाथ मिलाकर फ़ौरन पीछे किया। आगा जान की वजह से हाशिर को कुछ कह नहीं पाया था। अपनी बहन के लिए उसे कभी भी आफाक पसंद नहीं था। 10 साल पहले न जाने कौन सी सच्चाई थी जो हाशिर दिल में दबा कर बैठा था, और उसी सच्चाई की बदौलत वो ज़ूबिया बेगम की पूरी फैमिली से ही नफरत करता आ रहा था। बच्चियों को दोपहर तक आप शॉपिंग पर ले जाइएगा हाशिर बेटा, और ख़याल रहे मुझे कोई शिकायत ना मिले। आगा जान की बात पर वो महज सर इस बात में हिलाकर रह गया। आज सर नहीं आए? हाशिर को ऑफिस में ना पाकर उसने अरीबा से पूछा। जी, वो आज नहीं आए और पूरा वीक नहीं आएंगे, उनकी बहन का निकाह है। अरीबा ने मतानत से जवाब दिया। ओके। वो धीमा सा मुस्कुराकर अपने कैबिन की जानिब बढ़ गई। रुको, तुम क्यों पूछ रही थी? कोई काम है क्या? उनसे अगर है तो मुझे बता सकती हो। अरीबा उसके पीछे आई। मैं तो बस ऐसे ही पूछ रही थी। काम तो कोई नहीं है, बस
अरीबा को अंदाजा हुआ कि उसे किसी मदद की ज़रूरत है। जवेरिया, मैं तुम्हारी बहनों जैसी हूँ, अगर तुम्हें कोई काम है तो मुझे बता दो, शायद मैं तुम्हारी हेल्प कर दूँ। देखो सर, बहुत सख्त तबीयत के हैं, लेकिन अगर किसी को मदद की ज़रूरत हो तो वो फ़ौरन मदद भी कर देते हैं। जवेरिया को अरीबा की बातों से कुछ हौसला हुआ था। वो मुझे लोन चाहिए था, घर के हालात बहुत ख़राब है, लैंडलॉर्ड ने 1 हफ्ते का वक्त दिया था, हफ्ता पूरा हो चुका है, कल वो फिर आ धमकेगा, बस इसी सिलसिले में बात करना थी। जवेरिया ने अपना मसला बताया। तुम परेशान मत हो, मैं सर से बात करती हूँ, वो तुम्हारी ज़रूर मदद करेंगे। अरीबा उसकी हिम्मत बंधाती रूम की जानिब बढ़ी। उसने हाशिर से बात करने का फ़ैसला कर लिया था।